Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. वेलकम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल अक्सा वॉइस। अगर आप मेरे चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सो प्लीज़ प्रेस द बेल आइकन सो यू कैन नेवर मिस एनी अपडेट ऑफ आवर चैनल। आज फिर ज़ोहरा भाभी के घर तकरीब में शिरकत के बाद वापसी पर तानिया का पारा हाई था। ये सिर्फ आज की ही बात नहीं थी, ये मसला हर दफ़ा पेश आता जब मंसूर के ख़ानदान में कोई तकरीब होती। पहले तो तानिया जाने से ही इनकार कर देती, फिर मंसूर किसी न किसी तरह इसे मनाकर ले भी जाता तो वहाँ बैठे बैठे एक एक बात नोट करती जाती। फिर घर आकर मंसूर की जो शामत के काबिल होती थी वो गुस्से में बोलती, देखा कैसे ज़ोहरा भाभी तैयार थी, इतना महंगा सूट पहने हुए थी। इसने अपनी जेठानी का नाम लिया, क्यों नहीं पहनेंगी मेरी भाभी, अल्लाह रखे मेरे भाई को, भाभी सदा सुहागन रहे। मंसूर ने ये कहकर इसके एतराज़ को कोई ख़ास नोटिस नहीं दिया। मैं ये नहीं कह रही कि वो इतना महंगा सूट नहीं पहने, बल्कि आपको ये याद दिलाना चाह रही हूँ कि कैसे पिछले माह आकर अपने हालात तंग होने का रोना रो रही थी। वो सख्त लहजे में बोली, अब अगर तुम्हारी ये अपनी फालतू बातें खत्म हो गई हो तो मैं सो जाऊं। मंसूर ने बेजारी से इजाजत चाही। वो तनफन करती कमरे से बाहर चली गई तो मंसूर ने सुख की सांस ली। अगले हफ्ते बड़ी नंद की बेटी की शादी थी। तानिया शादी की तैयारियां जोरों शोर से शुरू कर चुकी थी। डिजाइनर्स, खूबसूरत कपड़े और इनकी मैचिंग ज्वेलरी, फिर सैंडल्स भी उम्दा। गर्ज के वो पूरी तरह इन लवाजमात से लेस होना चाहती थी अपनी मंजली नंद आबिदा को जलाने के लिए, जिससे इसका खुद साख्ता सा मुकाबला रहता था। शादी के बाद वो आबिदा ही थी जो इससे मरूब सी दिखाई देती थी। तानिया जो भी नई चीज़ ज़ेबतन कर लेती, आबिदा बेसाख्ता पूछ लेती, भाभी ये कहाँ से लिया, कब लिया, याद नहीं। वो इतराकर सोच कर कहती, अब नंद के घर शादी में वो ये सब करने वाली थी। वो ये मौका हाथ से ना गंवाना चाहती थी। अपनी महंगी तरीन अशिया से वो सबको हैरान कर देना चाहती थी। खुद तो वो याद नहीं कहकर आगे बढ़ जाती, लेकिन अगर यही अमल ज़ोहरा भाभी या आबिदा कर देती तो भौचाल आ जाता। वो मंसूर को जता जता कर कहती, मेरे पूछते ही इनकी तो याददाश्त चली जाती है, ज़रा जो याद हो फला चीज़ कहाँ से ली, कहाँ से ख़रीदी। अरे सब बहाने करती हैं कि मैं भी इनकी जैसी चीज़ें ना ख़रीद लूँ। भाड़ में जाएं ऐसी नापसंदीदा नागवार चीज़ें। और वो आबिदा आखिर ख़ुद को समझती क्या है, बनती ऐसे है जैसे डिफेंस में रहती हो। अरे मियाँ करता ही क्या है, एक फटीचर सी नौकरी। वो मज़ीद भी कुछ बोलना चाहती थी मगर मंसूर जो ऑफिस से थका घर आया था लाइट बंद करके लेट गया और वो हस्बे मामूल कमरे से वॉकआउट कर गई। इस मसले का कोई हल निकलता दिखाई नहीं दे रहा था। अब तो जब से ज़ोहरा भाभी के बड़े बेटे से आबिदा की बड़ी बेटी की शादी हुई थी, मसला और गंभीर हो गया था। वो दोनों घराने आपस में घी शक्कर हो गए थे और तानिया के ताने तिशने मज़ीद बढ़ गए। इनको ये घी शक्करपन हजम नहीं हो रहा था और यही वजह थी कि इसका एहसास कमतरी बढ़ता जा रहा था। अब ये कैसे हो सकता था कि मंसूर अपने बहन भाइयों में जाना छोड़ दे। ये तो कोई हल नहीं था। बच्चे भी हर तकरीब से वापसी पर झगड़ा अलर्ट रहते थे कि अब झगड़ा शुरू हुआ। अव्वल तो मंसूर बीवी की इन बेसरोपा बातों का जवाब नहीं देता था, मगर वो कुछ ना कुछ ऐसी चुपती हुई बात कर जाती जिसका ना चाहते हुए भी वो तिल मिलाकर जवाब देता और यूं झगड़ा बढ़ जाता।
عورتوں کی زبان درازی آدمی زیادہ دیر برداشت نہیں کرتا، یہ بات منصور گاہے بگاہے اسے باور کرا چکا تھا، مگر تانیہ نہ جانے کس مٹی کی بنی ہوئی تھی کہ اس پر اثر ہی نہیں ہوتا تھا، اور وہ ضرور اپنی بھڑاس اس پر نکالتی رہتی تھی۔ آج بھی وہ زہرا بھابی کے پوتے کی چھٹی کی تقریب سے ہو کر آئے تھے کہ تانیہ حسب معمول شروع ہو گئی۔ مٹھائی تو ایسے چگ رہی تھی جیسے چڑیا کا بچہ ہو، اور مٹھائی کا ڈبہ پکڑا ہوا ایسے تھا جیسے ہم لے کر ہی بھاگ جائیں۔ وہ ہاتھوں پر کلینزنگ لوشن لگاتے ہوئے مزید بولی، اور وہ ہمنی، اس نے جٹھانی کی بیٹی کا نام لیا، وہ ہمنی تو کیسے اتراتی پھر رہی تھی، چھوٹی تھی تو میرے گرد ہی منڈلاتی رہتی تھی، چچی میرا میک اپ کر دیں، چچی میرے بال بنا دیں، اور اب خود کو سب آ گیا تو یہ نہ ہوا کہ چچی کو بھی مہندی لگا دے۔ کیسے عابدہ کی فیملی میں اس نے سب کے ہاتھوں پر مہندی لگائی۔ منصور اس کی ان شکووں بھری باتوں کو غلط نہیں سمجھتا تھا۔ تانیہ کی آدھی سے زیادہ باتیں سچ تھیں۔ بھابھی زہرا اور عابدہ باجی کی فیملی اس سے امتیازی سلوک کرتی تھی، مگر اسے تانیہ کی ہر وقت چیخ چیخ پر اعتراض تھا۔ ان کی اس رویے کی وجہ سے تانیہ کا ہر وقت اسے تانے دینا زہر لگتا تھا۔ اب تو دل بیزار رہنے لگا تھا۔ بچوں پر بھی ان باتوں کا منفی اثر مرتب ہو رہا تھا، اور یہ بات تانیہ کو سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ وہ ٹیلی فون اسٹینڈ کے قریب بیٹھی کافی دیر سے اپنی چھوٹی بہن سے گفتگو کر رہی تھی، بہن جو عابدہ باجی کی دور پرے کی سسرال میں بیاہی تھی۔ اس نے ایک نئی خبر دی جسے سن کر تانیہ تن فن کر کر میاں کے آنے کا انتظار کرنے لگی۔ بالا ہی بالا اپنی بیٹی کی بات پکی کر دی اور ہمیں خبر تک نہ ہونے دی۔ اس خبر کی تصدیق زہرا بھابی نے بھی کر دی۔ تانیہ نے خیریت پوچھنے کے بہانے فون کیا تھا۔ ابھی وہ غصے سے تلملا رہی تھی کہ منصور آفس سے آ گیا۔ وہ بوجھل قدموں سے چلتا ہوا ٹائی کی نوٹ ڈھیلی کرتا دھم سے صوفے پر بیٹھا ہی تھا کہ تانیہ شروع ہو گئی۔ سنا آپ نے، ہمیں تو دودھ میں سے مکھی کی طرح نکال دیا آپ کے گھر والوں نے، اور آپ ہیں کہ ہمیں ان کے گھر ہر تقریب میں گھسیٹتے پھرتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ بولتی، منصور جو آفس سے پہلے ہی اپنے باس سے ڈانٹ کھا کر آیا تھا، اس کا ہاتھ اٹھا اور چٹاخ کر کے تانیہ کے گال پر اپنے نشان چھوڑ گیا۔ تانیہ منہ کھولے ہکا بکا گال پر ہاتھ رکھے جہاں کی تہاں رہ گئی۔ آئندہ تم نے اپنی بکواس بند نہ کی تو 3 لفظ کہہ کر تمہیں یہاں سے رخصت کر دوں گا، سمجھی؟ وہ سخت لہجے میں کہہ کر وہاں سے چلا گیا، اور تانیہ وہیں زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔